बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आर्मी चीफ 29 तारीख को हर सूरत घर जाएंगे। बड़ी क़यास रही आपने सुनी, आपने कोई न्यूज़ रिपोर्ट्स देखी, आपने वीलॉग्स देखे। हमारे दोस्त, बड़े अच्छे दोस्त, अच्छे सहाफ़ी, रिपोर्टर्स, एनालिस्ट, एंकर्स, बहुत सी बातें हो रही हैं कि जी इंटरिम गवर्नमेंट होने लगा है और सेटअप आ रहा है और वो कोई साल भर के लिए होगा और उसमें आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देने का सवाल आ गया है, जनरल कमर जावेद बाजवा। और मज़े की बात यह है कि इमरान खान साहब लाहौर में जब उन्हें जर्नलिस्ट से मिले तो किसी ने पूछा जी आर्मी चीफ को, जनरल कमर बाजवा को एक्सटेंशन मिल रही है, तो उन्होंने कहा कि एक्चुअली ख़बर आपने सुनी होगी कि $1 मिलियन। उन्होंने कहा मिलियन नहीं, वो अजमल जामी कल कह रहे थे अपने शो में, उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब मैं मौजूद था, उन्होंने ये नहीं कहा $1 मिलियन, उन्होंने कहा $1 बिलियन क्वेश्चन है। तो सवाल ये है कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन पहली या दूसरी और तीसरी बिल्कुल इदारे के लिए सही नहीं। ये तय हो जाए एक दफ़ा के सब इस पर राज़ी हो जाएं, समझ आ जाए। न जाने कानून एक बना दिया आप लोगों ने उस वक्त, और इमरान खान साहब ये तो आपने बनाया था कानून कि जी उसमें ये अमेंडमेंट आ गई कि वो हो सकते हैं, आर्मी चीफ बन सकते हैं, एक्सटेंशन 65 ईयर्स तक एक्सटेंशन मिल सकती है। दैट मस्ट बी चेंज, मस्ट बी चेंज। और हम कंसिस्टेंटली, हमारी ये पोजीशन रही है कि बिल्कुल आर्मी चीफ को एक्सटेंशन नहीं मिलनी चाहिए। भाई ये यानी कि इदारे चलते हैं, ऐसे तो नहीं कि एक ही शख्स है जो इदारे को चलाएगा, एक ही शख्स है जो मुल्क को इन हालात से आगे लेके जाएगा। आर्मी चीफ जो हैं वो, उनको किसी सूरत ना, वो हमें तो ये बताया गया, आपसे हम 2 महीने से कह रहे हैं कि क्रिटिकल भी जो भी सिचुएशन होगी उसमें भी एक्सटेंशन वो नहीं लेंगे। ये कहा गया जी अगर मांगेंगे तो फिर भी, अगर दी जाएगी फिर भी नहीं लेंगे, मांगने का तो सवाल ही नहीं है। और हमने ये भी कहा था कि पिछली मरतबा आर्मी चीफ ने, इन्हीं ने हमसे कहा था कि जी मेरे पास ये किताबें रखी हैं और ये मैं किताबें पढ़ूंगा घर जाके और एक्सटेंशन का तो सवाल नहीं। दिस इज़ बिफोर, जब इनका अपना पहला टेन्योर था, ख़त्म होने पर आ रहा था। तो ठीक है, उस वक्त इन्होंने, ठीक तो नहीं, उस वक्त भी गलत था, एक्सटेंशन लेनी नहीं चाहिए थी। अभी तो हमें बार बार ये बताया जा रहा है कि इट्स आउट ऑफ द क्वेश्चन। और ये तो अखबारात में आ रहा था काफ़ी दिनों से कि फेयरवेल कॉल्स। फिर आज ये कहा गया कि जी हमने अपने ISPR के जो उनके बिहाफ पर, या आई मीन ही ऑब्वियसली अप्रूव्स दिस, जो सर्कुलर निकाला प्रेस रिलीज, उसमें ये कहा गया कि ये इनकी फेयरवेल कॉल है आज, तो 7वीं 8वीं थी। तो नंबर 1, नो एक्सटेंशन फॉर द करंट आर्मी चीफ। वो कह रहे हैं ना, हमने लेने का कोई सवाल ही नहीं है। वो कह रहे हैं कोई सवाल ही नहीं, ये प्रपोज नहीं हुआ, ये ना हमने प्रपोज किया, ना किसी ने, और ना ये हुकूमत से बात हुई है इस पर। और हुकूमत जो है, आपको भी मालूम है, हमें भी मालूम है कि वो कह रहे हैं कि जी हम, ये भी हमने सुना कि वो मांग रहे हैं कि जी भेजें, समरी भेजें। अच्छा, ये बात क्लियर हो जाए, और ये कल भी हमने अपने वीलॉग में गई थी, दिस आर्मी चीफ इज़ गोइंग, उनका कोई रोल नहीं होगा अगले इंटरिम गवर्नमेंट में, एक्सटेंशन में। नंबर 2 के आर्मी चीफ जो हैं अगले वाले, उनकी तैनाती के हवाले से लास्ट वीक ऑफ दिस मंथ, मतलब कि जो लास्ट वीक होगा इनका, तो कल भी हमने आपसे जिक्र किया था 25-26, मेरे ख्याल 22-23-24 अराउंड दैट टाइम समरी जाएगी। और वो समरी जाना जो है वो तो सबको मालूम है, टॉप 5 के नाम क्या है, वो कोई यानी कि कोई सीक्रेट तो नहीं है, एवरीबडी नोज के जनरल आसिम अली, जनरल सायर, जनरल अजहर अब्बास, जनरल नुमान, ये सब नाम तो हैं, जनरल आमिर भी हैं शायद। तो देयर आर दीज 5 जनरल्स जिनके नाम जाएंगे, और जनरल आसिम मुनीर इज़ टू रिटायर 2 days बिफोर दिस आर्मी चीफ। तो बहरहाल वो क्या, वो उसमें कहा जाता है कि जी पहले भी एक प्रेसिडेंट रहा है जहाँ के पहले उनको प्रमोट कर दिया जाता है उनकी रिटायरमेंट से, और जब आर्मी चीफ जाते हैं तो उसके बाद उनको लगा दिया जाता है। वी डोंट नो इसमें क्या होगा, इस सिचुएशन में क्या होगा, लेकिन जो समरी भी जाएगी वो भी जाएगी लास्ट वीक ऑफ दिस आर्मी चीफ्स, जो उनकी सर्विस है। और आखिर में जहाँ तक इस वक्त सूरत हाल है कि जी आप इलेक्शंस जल्दी कोई ना कोई तस्फिया शुदा हल ढूंढें जिसमें कि दोनों साइड्स एग्री करें इलेक्शन डेट पे, उसमें ये NDU में भी ये कहा गया था जब आर्मी चीफ गए थे,
he said it very clearly کہ جی جتنا یہ آپس میں لڑیں گے اتنا ہم انہیں کمرے میں ڈالیں گے کہ آپس میں بات کریں. اور یہ ڈیفینیٹلی یہی ابھی تک ہو رہا ہے کہ ان کو انکریج کیا جا رہا ہے کہ حکومت کو بھی اور اپوزیشن کے جو لوگ ہیں, اور بات چیت ہو رہی ہے, لیٹ می سے دیٹ آلسو, بات چیت ہو رہی ہے. کس لیول پہ یہ وہ obviously ٹاپ لیول پہ تو نہیں ہو رہی, بٹ دیر از کمیونیکیشن بٹوین پی ٹی آئی اور گورنمنٹ. اور اس طرح کے معاملات ہیں کہ جی اچھا کیا کرنا ہے, الیکشنز کب, ڈیٹ وغیرہ. حکومت جو ہے وہ یقینی طور پہ کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں اپنا جو ہمارا ٹائم ہے, یعنی کہ اگست تک میرا خیال ہے کہ یہ ان کی میعاد ہے حکومت کی, اس کے بعد انٹرم سیٹ اپ آئے گا. اور اگین ریپیٹنگ فار دا 10th ٹائم کہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے کہا گیا تھا کہ جی ہم اپریل میں اگری کریں گے, تو اٹس اے کویسچن آف اے فیو منتھس ہیئر اور دیر. تو اس پر بات چیت جاری ہے. لیکن دس آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب از گوئنگ ہوم آن دا 29th انشاء اللہ تعالیٰ. ایک ایکسٹینشن واز ون ایکسٹینشن فار ٹو مچ, اور اگین یہ ادارے کے لیے نہیں اچھا, جو بھی وجہ. اور سب نے تو ایک کورس میں تب سیاستدانوں نے سب نے اگری کیا تھا اور سب نے مانا تھا. حالانکہ نواز شریف صاحب کے اپنے دور میں جب جنرل راحیل شریف صاحب کی ایکسٹینشن کی بات آئی تھی تو ہی ہیڈ ریزسٹڈ اٹ, یہ سب کو معلوم ہے. تو بہرحال تو یہ معاملہ ہے, ہم نے سوچا یہ اس پر فوکس کر کے اس کو کلیئر کر دیں, اور جتنی جتنے وی لاگ, جتنی ذہن, جتنی زبانیں, جتنی اتنی باتیں, اتنے قصے. بٹ ہی از گوئنگ ہوم, دس آرمی چیف is going home, no question of an extension. Inshallah ta'ala he is going home as he must. Finally یہ معاملہ جو ہے ارشد شریف والا, یہ اس پر ہم کہیں کہ کامران شاہد is one of my most favorite anchors, اور بہت زیادہ دکھ ہوا کہ انہوں نے کل وہ ارشد شریف شہید کی وہ دکھائی, بالکل نہیں دکھانی چاہیے تھی وہ تصویریں, ٹوچے کی نہیں دکھانی چاہیے تھی. البتہ ہر ایک کو ہم میں سے یہ کہنا چاہیے, پرائم منسٹر کو, ایجنسیز کو, پرائم منسٹر کو ابو آل, پرائم منسٹر صاحب آپ جو سوال بھیج رہے ہیں آپ یہ تو بھائی پوچھیں کہ ارشد شریف کے اوپر آپ نے 16 یا 15 FIRs کیوں کاٹی تھی, کس نے کاٹی تھی, کاہے کو کاٹی تھی, کیا وجہ تھی. اس چیز نے اس جرنلسٹ کو ان حالات میں ڈالا کہ وہ ایک جگہ گیا, پھر آگے گیا. تو یہ بات کدھر لے کے جا رہے ہیں, کیوں یہ چیزیں ہو رہی ہیں, کیوں یہ the question is not کہ who sent him away, the fundamental question is کس نے اس کے خلاف اتنی زیادہ FIRs کاٹی. this is the question to be asked. اور بڑے ادب کے ساتھ یہ پرائم منسٹر اور چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ دیکھنا کہ دس از دا کویسچن دیٹ نیڈس ٹو بی آسڈ. اور یہ اس طرح تو نہیں کہ وہ ہم پڑھ رہے ہیں کہ جی یہ ٹارگٹ پہ ہے, یہ بندہ ٹارگٹ پہ ہے, یہ ٹارگٹ پہ ہے. اور سلمان اقبال صاحب کے حوالے سے ہم بہت مرتبہ کہہ چکے ہیں, ہم بھی ایک چینل میں کام کرتے ہیں, ہمارے جو ہیں CEO محسن نقوی صاحب, آئی نو دیٹ کیا ہم دیکھتے ہیں کبھی کوئی کسی مشکل میں ہو, دس ینگ مین اسٹیپس اپ, یہ ہمیشہ کھڑے ہو جاتے ہیں آپ کے ساتھ. تو خدا نہ خواستہ کل ہمیں کچھ ہو, کوئی ہم انڈر تھریٹ ہو, تو یہ ٹکٹ اپنے دفتر سے یہی کروائیں گے. ٹکٹ کیا کروائیں گے, یہ پرابلی گو ٹو دی ایئرپورٹ اور جا کے چھوڑیں گے. اور آگے ہمیں کچھ ہو جائے تو کوئی مارے جائیں تو کیا کہیں گے کہ ہی از رسپانسبل. یہ تو بڑی شیلو باتیں ہیں, یہ تو بڑی مسلیڈنگ باتیں ہیں, یہ تو ایشوز نہیں ہیں. اس طرح کر کے ہم نے کتنا کچھ گنوایا ہے, ہم نے اپنا سسٹم گنوایا ہے, انسانیت گنوائی ہے, ہم نے ڈیسنسی گنوائی ہے, ہم نے سچ گنوایا ہے, ہم نے ایفیشنسی گنوائی ہے, ہم نے ملک کی پروگریس گنوائی ہے, ہم نے معاشرے میں انتشار پھیلایا. یہ دیز تھنگس شوڈ ناؤ چینج. اور ارشد شریف شہید کے حوالے سے انکوائری ایک سنجیدگی سے ہونی چاہیے. ایسے سوالات نہیں کہ آپ فنگر پوائنٹنگ ہی رکھیں ایک پہ اور دوسرے پہ. سب پوچھیں تو FIR کس نے کاٹے تھے, کیوں 16-17 کاٹے تھے.
اور یقینی طور پہ آئی ایم شور کہ کامران شاید ریگریٹ کر رہے ہوں گے وہ دکھا کے، کیونکہ بہت دل خراش، بہت غلط وہ چیز تھی وہ دکھانا۔ ہماری تو صرف اتنا ہی، خداحافظ، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔